खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि बानी PTI तारीख के वाहिद वजीर आजम हैं जिन्हें फलाही मंसूबे पर सजा दी गई। बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि शरीफ खानदान की तरह पैसा बैरून मुल्क मुंतकिल करने पर सजा नहीं हुई। अलकादिर केस में पैसा बैरून मुल्क नहीं गया बल्कि पाकिस्तान आया। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि सजा पर खुशियां मनाने वाले जल्द ही पछताएंगे। मरियम नवाज को अलकादिर यूनिवर्सिटी जब्त होने और उसके तहवील में आने पर बहुत खुशी है। मरियम नवाज को बानी PTI के मंसूबे अपने नाम करने की पुरानी आदत है। आगे बढ़े और आपको बताएं, मराकश कश्ती हादसे में जान की बाजी हारने वाले पाकिस्तानियों की शिनाख्त का सिलसिला ताहाल जारी। 21 पाकिस्तानियों की शिनाख्त कर ली गई। कश्ती हादसे में फालिया के नवाही गांव सैरे का नौजवान 25 साला एहतशाम भी मुस्तकबिल के सुनहरे ख्वाब आंखों में सजाए अब्दी नींद सो गया। मराकश कश्ती हादसे में जान की बाजी हारने वाले 21 पाकिस्तानियों की शिनाख्त कर ली गई। हालिया के नवाही गांव सेरे का नौजवान 25 साल एहतशाम भी मुस्तकबिल के सुनहरे ख्वाब आंखों में सजाए अबदी नींद सो गया। गम से निडाल लवाहिकीन कहते हैं 40 लाख लेकर इंसानी स्मगलर ने एहतशाम को कत्ल करवाया। मलिकपाल का रिहायशी दानिश जामहक जबकि 2 कजन अभी तक लापता हैं। वजीराबाद के इलाके हरीपुर का रिहायशी शहजाद वलायत बट अपने वालिद के मना करने के बावजूद इंसानी स्मगलर्स के झांसे में आ गया। शहजाद चाहता था कि वो अपने बूढ़े वालिद और बड़े भाइयों का सहारा बने। शहजाद बट ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਪੇਨ ਗਿਆ ਵੇ ਔਰ ਮੋਰਾਕੋ ਤੇ ਕਸ਼ਤੀ ਨੂੰ ਹਾਦਸਾ ਪੇਸ਼ ਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਇਤਲਾ ਨਹੀਂ ਸॉलिड ਕਿ ਉਹ जिंदा है या फौत हो चुका है। जराये के मुताबिक मोरितानिया के सेफ हाउसेस में स्पेन जाने वाले अब भी कई पाकिस्तानी मौजूद हैं। FIA हुकाम का कहना है कि तुर्किया और लीबिया के बाद मोरितानिया इंसानी स्मगलिंग का तीसरा और नया रूट है। यूनान कश्ती हादसे का मरकजी किरदार कमरुज़्ज़मान भी मोरितानिया पहुंचा। जुलाई 2023 के हादसे में कई मुलविस स्मगलर्स भी मोरितानिया शिफ्ट हुए। तर्जमान वजारत खारजा के मुताबिक रिबात में पाकिस्तानी सफारत खाने ने मुतासरीन के लिए इमदादी सामान मुहैया किया। मुतासरीन को पनाह और तिबी सहूलियात भी फराहम की गई हैं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर ने कहा कि देहाती इलाकों से गरीब लोगों को गुमराह करके यूरोप ले जाने का झांसा देकर पैसे बटोरने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। बगन में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने सर्च ऑपरेशन का आगाज कर दिया जबकि लोगों ने नकल मकानी शुरू कर दी है। PDMA ने जिला कुरम के मुतासरीन के लिए सर्दी से बचाव के 500 मजीद खैमे रवाना कर दिए। बगन में कर्फ्यू नाफिज सिक्योरिटी फोर्सेज ने सर्च ऑपरेशन का आगाज कर दिया। लोगों की नकल मकानी शुरू। कुरम की सूरत हाल पर आला सतह के इजलास में तर्जुमान हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा, चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा, IG पुलिस के अलावा सिविल और पुलिस अफसरान शरीक हुए। PDMA ने जिला कुरम के मुतासरीन के लिए सर्दी से बचाव के 500 मजीद खैमे रवाना कर दिए। 22 ट्रकों पर मुश्तमिल इमदादी सामान में 1000 कंबल, 1000 रजाई, 1000 प्लास्टिक की चटाइयां शामिल। 12 चनार के लिए एमरजेंसी अद्वियात की भारी खेप भी रवाना की गई। महकमा सेहत हुकाम के मुताबिक अद्वियात हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी हेलीकॉप्टर के जरिए पहुंचाई जा रही हैं। जिरगा मेंबर और साबिक MNA पीर हैदर शाह कहते हैं कोहाट में बड़ी मुश्किल से अमन मुआहिदा हुआ जिसे अमली जामा पहनाने के लिए मोर्चों की मिसमारी समेत दीगर इकदाम शुरू किए गए। जिला कुरम में ग्रैंड अम जिरगे ने अमन मुआहिदे की बार बार खिलाफ वर्जियों और मैसूर अवाम के लिए रास्ता खोलने की गर्ज से सदर, वजीर आजम, आर्मी चीफ समेत 14 जिम्मेदार हुकाम को खत लिख दिया। खैबर पख्तूनख्वा के तमाम अजला में CNG स्टेशन बंद करने का फैसला। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिली अमूर खैबर पख्तूनख्वा ने एलामिया जारी कर दिया। एलामिया के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा भर में CNG स्टेशन को दफा 144 के तहत 30 जनवरी से बंद कर दिया गया। घरेलू सारिफिन को सुई गैस के प्रेशर की कमी का सामना है जिसके बायस सूबा भर में 31 जनवरी तक CNG स्टेशन बंद रहेंगी। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों का कहना है ट्रांसपोर्टर्स ने गाड़ियां पेट्रोल में चलाने के नतीजे में किराए भी बढ़ा दिए हैं। मोटरवेज की सूरत हाल पर नजर डालें तो M2 शदीद धुंध के बायस इस्लामाबाद टोल प्लाजा से बंद, M4 शेरशाह से अब्दुल हकीम तक बंद, M5 जाहिर पीर से शेरशाह इंटरचेंज तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू है, M3 फैजपुर इंटरचेंज से समंदरी तक बंद है। मोटरवे पुलिस की आवाम को गैर जरूरी सफर से इज्तनाब की हिदायत। M2 शदीद धुंध के बायस इस्लामाबाद टोल प्लाजा से हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद है। M3 फैजपुर इंटरचेंज से समंदरी तक, M4 शेरशाह से अब्दुल हकीम तक बंद है। मोटरवे पुलिस की आवाम को गैर जरूरी सफर से इज्तनाब की हिदायत। पाकिस्तान डिजिटल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव अपनाने वाला पहला मुल्क बन गया। वजीर आजम ने पाकिस्तान के डिजिटल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव का हिस्सा बनने का खैर मकदम किया है। वजीर आजम का कहना है कि पाकिस्तान डिजिटल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव अपनाने वाला पहला मुल्क है। पाकिस्तान का पहला डिजिटल FDI प्रोजेक्ट डिजिटल तरक्की के फरोग के लिए कोशिशें कर रहा है। ये मंसूबा उन शोबों पर तवज्जो मरकूज करेगा जो बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी के लिए तरगीब का बायस बन सकते हैं। मुल्क में सरमायाकार दोस्त माहौल की फराहमी की जानिब ये एक इंतहाई अहम संग मील है।
پاکستان جامع ڈیجیٹل معیشت کی طرف گامزن ہے۔ یہ اقدام معاشی ترقی کو فروغ دینے کے لیے حکومت پاکستان کے عزم کا عکاس ہے۔ شریف خاندان کو دھمکیاں دینے والے گلفام حسین کیانی کو لندن پولیس نے ضمانت پر رہا کر دیا۔ گلفام کیانی کا کہنا ہے، پہلے پی ٹی آئی برطانیہ مجھے گرفتار کرواتی تھی، اب یہی کام مسلم لیگ نون کر رہی ہے۔ گلفام حسین کیانی نے کہا، بانی پی ٹی آئی کی سزا پر ایون فیلڈ کے باہر احتجاج کر رہا تھا، جس پر پولیس نے گرفتار کیا۔ پولیس نے گلفام کیانی کو ایون فیلڈ ہاؤس کی طرف جانے پر پابندی عائد کر دی۔ نویں صدی کے قرآنی قلمی نسخوں کی نمائش میں برطانیہ کے شہر بریڈ فورڈ میں مذہب، ثقافت اور اسلامی آرٹ کی خوبصورت تاریخ سے روشناس کرایا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں قاضی کامران کی اس رپورٹ میں۔ بریڈ فورڈ کے خطاط رضوان الحق، ڈاکٹر سہیل احمد، باکسنگ ہیڈ کوچ نثار حسین اور سپر فلائی ویٹ باکسنگ ورلڈ چیمپئن تاصیف خان اور ان کی ٹیم نے برٹش لائبریری بریڈ فورڈ ڈسٹرکٹ میوزیمز اینڈ لائبریریز سٹی آف کلچر بریڈ فورڈ 2025 اور تاصف خان کمیونٹی باکسنگ اکیڈمی کے اشتراک سے فائٹنگ ٹو بی ہرڈ نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ نمائش میں 9ویں، 16ویں اور 19ویں صدی کے عرب، عراق، مشرق وسطیٰ، چین اور بر صغیر کے نادر قرآنی قلمی نسخوں کے علاوہ مختلف مسلمان خطاطوں اور مقامی فنکار رضوان الحق کے فن پاروں کو بھی نمائش کے لیے پیش کیا گیا۔ نمائش کے منتظمین کا کہنا تھا کہ اس نمائش کا بنیادی مقصد لوگوں کو اسلامی ثقافت، آرٹ اور کلچر کے حوالے سے معلومات تک رسائی کا موقع فراہم کرنا اور مسلمانوں کے علاوہ دیگر مذاہب کے لوگوں کو ان نادر اور نایاب قرآن کریم کے نفیس قلمی نسخوں کے ساتھ ساتھ دیگر فنکاروں کے لیے فن پاروں سے متعارف کروانا ہے۔ قریب کے شرکاء نے بریڈ فورڈ کے نوجوانوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ باکسنگ اور خطاطی کا امتزاج ان نوجوانوں کی منفرد سوچ اور اپنے مذہب، ثقافت اور اسلامی آرٹ سے ان کی وابستگی کی عکاس ہے۔ قاضی کامران، نمائندہ ABN نیوز، بریڈ فورڈ۔ سویڈن میں پاکستانی اوبر ڈرائیورز کا فراڈ نیٹ ورک بے نقاب۔ مقامی میڈیا کے مطابق 29 سالہ پاکستانی اوبر ڈرائیور فائنینشل فراڈ نیٹ ورک کا سرغنہ قرار۔ ڈرائیورز کا گروہ مختلف کاروباری فراڈ منصوبوں میں ملوث نکلا۔ 29 سالہ پاکستانی اوبر ڈرائیور کو اس نیٹ ورک کا ماسٹر مائنڈ قرار دیا گیا ہے۔ اس نے کئی پاکستانی شہریوں کے بینک ID کا استعمال کیا اور خود بھی لاکھوں کرونر کی رقم لی۔ ایک 55 سالہ پاکستانی شخص نے بھی اس نیٹ ورک میں اہم کردار ادا کیا۔ اس نے اوبر کی ڈچ کمپنی سے لاکھوں کرونر حاصل کیا اور اس رقم کو دوسرے پاکستانی اور مختلف کمپنیوں کو منتقل کیا۔ پولیس نے اس معاملے کی تحقیقات کی ہیں اور ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ مقدمے کی سماعت 20 جنوری کو عدالت میں شروع ہوگی۔ وادی نیلم کے بالائی علاقوں میں شدید برفباری، توبہ، ڈھلمت، سرداری، کریم آباد، پھلائی، جانوئی، سرگن سمیت تمام سب ویلیز کی سڑکیں بند ہیں۔ موسم کی شدت کے باعث بالائی نیلم میں سیاحوں کی آمد و رفت تقریباً بند ہو چکی ہے۔ مستونگ کے مختلف علاقوں میں برفباری ہوئی، برف پڑنے سے زمین نے سفید چادر اوڑھ لی۔ استور میں برفباری کا سلسلہ وقفے کے ساتھ جاری ہے۔ برفباری کی وجہ سے ایک مرتبہ پھر بالائی علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا، جس کی وجہ سے لوگ گھروں کے اندر محصور ہو کر رہ گئے۔ اسلام آباد میں کئی تاریخی مقام اپنی الگ پہچان رکھتے ہیں۔ شہر میں کئی جدید تفریحی مقامات بن جانے کے بعد بھی پرانی شکرپڑیاں نیشنل پارک کی ایک منفرد تاریخی حیثیت ہے جو اسے دیگر پارک سے ممتاز کرتی ہے۔ دیکھتے ہیں اسلام آباد سے زاہدہ راؤ کی یہ رپورٹ۔ شکرپڑیاں پاکستان کا نہ صرف تاریخی بلکہ سیاسی مقام بھی ہے، جہاں 24 مئی 1960 کو فیلڈ مارشل محمد ایوب خان کی سربراہی میں مرکزی کابینہ کا اجلاس منعقد ہوا تھا۔ اس میں ملک کے نئے دارالحکومت اسلام آباد کے ماسٹر پلان کی منظوری دی گئی تھی۔ شکرپڑیاں 85 دیہات میں شامل تھا جو اسلام آباد کی تعمیر سے متاثر ہوئے۔ اسلام آباد کی معروف تفریح گاہ شکرپڑیاں کی وجہ تسمیہ یہ بھی ہے کہ بابا فرید گنج شکر یہاں ٹھہرے۔ شکرپڑیاں میں جب کوئی غیر ملکی مہمان آتا تو اس کے نام کا پودا لازمی لگایا جاتا۔ 1960 اور 1970 کی دہائی میں کئی ممالک کے سربراہان نے یہاں پودے لگائے۔ چائنا، سعودی عرب، اردن، ابوظہبی، کویت، سری لنکا، بحرین، روس، کینیڈا، افغانستان، بنگلہ دیش میں دنیا بھر کے سربراہان نے اپنے نام کے پودے لگائے۔ شکرپڑیاں آنے والے ایک سیاح کا کہنا تھا کہ اپنے بچوں کو شکرپڑیاں لایا ہوں تاکہ یہ پرانے گاؤں کی خوبصورتی کے بارے میں جان سکیں۔ ہسٹوریکل پلیس ہے اور یہاں پہ میرے فیملی کے ساتھ آتے ہیں تو کافی انجوائے کرتے ہیں۔ پوری دنیا کے جتنے بھی نامور لوگ ہیں تو ان کے نام کے یہاں پہ درخت لگے ہوئے ہیں۔ آج کم و بیش 60 سال گزر جانے کے باوجود بابا فرید کی نسبت سے آباد شکرپڑیاں کے پرانے باسیوں کے لیے شیریں یادیں بھی کڑوی ہو چکی ہیں۔ شکرپڑیاں میں لگے یہ پودے پاکستان کی سفارتی پالیسی کے ساتھ ساتھ دوست ممالک سے خوشگوار تعلقات کی بھی یادیں ہیں۔ کیمرہ مین اسلام سید کے ساتھ زاہدہ راؤ، ABN نیوز، اسلام آباد۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے ABN نیوز۔